अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये रजब शरीफ का माह मुक़द्दस चल रहा है और इस माह मुबारक में सैयदना सरकार इमाम जाफ़र सादिक़ रदियल्लाहु ताला अन्हु के कूंडों की फ़ातिहा सुन्नी मुसलमानों के घरों में बहुत मुहब्बत से की जाती है। लिहाजा आज की इस वीडियो में हम सैयदना इमाम जाफ़र सादिक़ के कूंडों की फ़ातिहा पढ़ने का और आपकी फ़ातिहा का सवाब बख्शने का इंतहाई आसान तरीक़ा आपको सिखाने जा रहे हैं। तो वीडियो में आखिर तक आप हमारे साथ बने रहिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो मज़ीद इसी तरह की वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर रखिएगा। देखिए, इमाम जाफ़र सादिक़ रदियल्लाहु ताला अन्हु की फ़ातिहा पढ़ने का इंतहाई आसान तरीक़ा ये है कि आपके घर में जो कुछ भी बना हुआ हो, जो भी आप बनाएं कूंडों के मौके पर, चाहे आप पूड़ी बनाएं, खीर बनाएं, शरबत बनाएं, जलेबी आपके घर में मौजूद हो या जो भी खाने पीने का सामान मौजूद हो, उसको आप सामने मुसल्ले पर रखें या फिर वक्ती तौर पर अगर कुछ मौजूद ना हो तो गिलास में थोड़ा सा पानी रख लें और फिर फ़ातिहा पढ़ने के लिए बैठ जाएं। सबसे पहले आपको जो भी दुरूद पाक आप आसानी से पढ़ सकते हो, जो दुरूद शरीफ आपको याद हो, वो दुरूद शरीफ आपको पढ़ लेना है 7 मरतबा, या फिर जो दुरूद शरीफ आपको अपनी मोबाइल स्क्रीन पर नज़र आ रहा है इसको आप पढ़ लें। मैं आपको पढ़ कर के भी सुना देता हूँ, आप मेरे साथ मिलकर पढ़िए ताकि आपका तलफ़्फ़ुज़ भी दुरुस्त हो जाए। इस तरह से आपको पढ़ना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। इसको दुरूद इब्राहीमी कहा जाता है। ये नमाज के अंदर भी पढ़ा जाता है, आमतौर पर आपको याद होगा, और अगर याद ना हो तो आप इसको अच्छी तरह याद कर लें। 7 मरतबा आप ये दुरूद पाक पढ़ लें। उसके बाद फिर आपको 1 मरतबा सूरह काफिरून यानी कुल या अय्युहल काफिरून इसकी तिलावत करनी है। अगर वो आपको याद ना हो तो इसको भी याद कर लें, मैं आपको पढ़कर सुनाता हूँ, मेरे साथ आप मिलकर पढ़ें ताकि आपका तलफ़्फ़ुज़ भी दुरुस्त हो जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, कुल या अय्युहल काफिरून ला अअबुदु मा तअबुदून वला अंतुम आबिदून मा अअबुद वला अना आबिदुम मा अबदतुम वला अंतुम आबिदून मा अअबुद लकुम दीनुकुम वलिय दीन। ये आप एक बार पढ़ लें। फिर 3 मरतबा आपको सूरह इखलास की तिलावत करनी है। इस तरह बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। सूरह इखलास आपको 3 मरतबा पढ़नी है। फिर आप 1 मरतबा सूरह फ़ातिहा की तिलावत करने यानी अल्हम्दु शरीफ की। इस तरह मैं पढ़कर सुनाता हूँ, मेरे साथ आप मिलकर पढ़ें ताकि आपका तलफ़्फ़ुज़ भी दुरुस्त हो जाए। इस तरह पढ़ेंगे बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अर्रहमानिर्रहीम, मालिकि यौमिद्दीन, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम, सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। ये आप 1 मरतबा पढ़ लें। उसके बाद आपको 7 मरतबा फिर वही दुरूद शरीफ जो आपने पहले पढ़ा था शुरू में, वो दुरूद शरीफ 7 मरतबा पढ़ लेना है। इसके बाद आपकी फ़ातिहा मुकम्मल हो जाएगी। अब आपको फ़ातिहा का सवाब बख्शना है। अब सवाब कैसे बख्शा जाता है तो ये बड़े ध्यान से सुने, क्योंकि अक्सर लोगों को फ़ातिहा का सवाब बख्शने का तरीक़ा मालूम नहीं होता। तो सवाब बख्शने का सही तरीक़ा ये है कि जब आप अपनी फ़ातिहा मुकम्मल कर लें उसके बाद आप दोनों हाथों को अल्लाह की बारगाह में उठाएं और इस तरह सवाब बख्शेंगे। पहले आप 1 मरतबा दुरूद पाक पढ़ लें, उसके बाद फिर अल्लाह की बारगाह में दुआ करें कि या अल्लाह, परवरदिगार आलम, जो कुछ भी मैंने पढ़ा है परवरदिगार इसको अपनी बारगाह नाज में कबूल व मंजूर फरमा। इसके पढ़ने में जो गलतियाँ हुई हों उसको अपनी रहमत का पर्दा डालकर माफ़ फरमा। और परवरदिगार इस फ़ातिहा ख़्वानी का सवाब सबसे पहले मेरे प्यारे प्यारे मीठे मीठे आका हज़रत मुहम्मद मुस्तफ़ा
سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں پیش ہے، مولا قبول فرما۔ اس کے بعد اس فاتحہ خوانی کا ثواب حضرت آدم سے لے کر حضرت عیسیٰ تک تمام انبیاء اکرام علیہم الصلاۃ والتسلیم کی بارگاہ میں پیش ہے، مولا قبول فرما۔ اس کے بعد اس فاتحہ خوانی کا ثواب حضرت سرکار مولائے کائنات مولا علی مشکل کشا، حضرت فاطمۃ الزہرا اور تمام اہل بیت اطہار رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین کی بارگاہ میں پیش ہے، مولا قبول فرما۔ اور خصوص بالخصوص اس فاتحہ خوانی کا ثواب سید الشہداء مظلوم کربلا حضرت سرکار سیدنا امام حسن، امام حسین و دیگر تمام شہداء کرب و بلا کی ارواح طیبات کو پیش ہے، مولا قبول فرما۔ اس کے بعد اس فاتحہ خوانی کا ثواب امام زین العابدین امام محمد باقر رضی اللہ تعالی عنہما کی بارگاہ عالیہ میں پیش ہے، مولا قبول فرما۔ اور خصوص بالخصوص امام الائمہ حضرت سرکار سیدنا امام محمد جعفر صادق رضی اللہ تعالی عنہ کی بارگاہ عالیہ میں پیش ہے، مولا قبول فرما۔ حضرت امام جعفر صادق کے تمام خلفاء اور آپ کے تمام تلامذہ کی بارگاہ عالیہ میں پیش ہے، مولا شرف قبول عطا فرما۔ اس کے بعد اس فاتحہ خوانی کا ثواب پیران پیر روشن ضمیر سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی حضور غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں پیش ہے، مولا قبول فرما۔ آپ کے والدین کریمین محبین متعلقین متوسلین اور آپ کے سلسلہ پاک کے تمام بزرگوں کی بارگاہ میں پیش ہے، مولا قبول فرما۔ اس کے بعد سرکار خواجہ خواجگان خواجہ غریب نواز اجمیری حضور مخدوم علاء الدین صابر کلیری سیدی سرکار اعلیٰ حضرت و جملہ اولیاء بریلی حضور شاہ جی محمد شیر میاں پیلی بھیتی اور اس کے علاوہ جتنے بھی نام جو آپ کی زبان پر آ رہے ہوں ان کا نام لیجئے اور اس کا ثواب ان کی بارگاہ میں بھی ایصال کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ کے عزیز و اقارب میں اگر کوئی دنیا سے انتقال کر چکا ہے، دادا یا باپ یا ماں یا دادی یا نانی یا نانا جو بھی انتقال کر چکا ہے ان کا نام لے کر کے بھی ان کو ثواب پہنچا سکتے ہیں۔ اس کے بعد آپ کا جو بھی جائز مقصد ہو اپنے کاروبار کے حوالے سے اولاد کے حوالے سے اس کے بارے میں بھی اس طرح دعا کر سکتے ہیں کہ یا اللہ اس فاتحہ خوانی کے صدقے میں ہمارے کاروبار میں برکتیں عطا فرما، ہماری اولاد ہماری نسلوں میں ہماری اولاد میں برکتیں پیدا فرما۔ اگر آپ کو کوئی اولاد نہیں ہے تو اولاد کے لیے دعا کر سکتے ہیں اس طرح کہ یا اللہ اپنے محبوب کے صدقے میں سرکار امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے صدقے میں ہمیں اولاد کی نعمت سے مالا مال فرما۔ اس کے علاوہ اگر کسی مرض میں مبتلا ہیں تو اس سے شفا یابی کے لیے بھی دعا کر سکتے ہیں کہ پروردگار امام جعفر صادق کے صدقے میں ہمیں اس جان لیوا مرض سے جو ہے شفا یابی عطا فرما اور تمام آفات و بلایات سے پریشانیوں سے پروردگار ہمیں محفوظ و مامون فرما۔ اس کے علاوہ جو بھی آپ کا جائز مقصد ہو جس کے لیے آپ دعا کرنا چاہتے ہوں تو وہ بھی پروردگار کی بارگاہ میں دعا کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد پھر آپ ایک مرتبہ درود پاک پڑھ لیں، وصلی اللہ تعالی علی رسول خیر خلقہ محمد وآلہ واصحابہ اجمعین۔ جب ہو دم واپسی یا اللہ لپہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اس طرح آپ کی فاتحہ مکمل ہو جائے گی۔ لہذا ہمیں امید ہے کہ یہ فاتحہ خوانی کا طریقہ آپ کو ضرور پسند آیا ہوگا۔ اگر یہ صورتیں آپ کو یاد نہ ہوں تو ویڈیو کو روک روک کر آپ اچھی طرح ان کو یاد کر سکتے ہیں اور فاتحہ سیکھ سکتے ہیں امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی۔ اور آپ سے درخواست ہے کہ ثواب جاریہ کے لیے اس کلپ کو آگے لازمی شیئر کیجیے گا تاکہ دوسرے بہن بھائیوں کو بھی اس ویڈیو کے ذریعے کچھ فائدہ حاصل ہو سکے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔